अस्सलामुअलैकुम। दुनिया मेहर बुखारी के साथ मैं हूं आपकी मेजबान मरियम ज़ीशान। पाकिस्तान इस वक्त शदीद बारिशों, भारतीय आबी जाहरियत और कमजोर इंफ्रास्ट्रक्चर के नतीजे में सैलाबी आफत से दोचार है। दरिया सतलुज, दरिया चनाब और दरिया रावी में सैलाबी रैले पंजाब में तबाही के बाद सिंध में दाखिल हो रहे हैं। अब तक पंजाब में ही 46 अफराद जाँ बहक, तकरीबन 35 लाख से जायद मुतासिर, लाखों बेघर हो चुके हैं। 4000 के करीब बस्तियां ज़ेरे आब आ चुकी, जबकि लाखों एकड़ ज़रई अराजी और हजारों मवेशी सैलाब की नजर हो गए। माहिरीन के मुताबिक भारत की जानिब से डैम से बगैर पेश की इत्तला के पानी छोड़ने से इब्तदाई तौर पर दरिया सतलुज पर हाई फ्लड की कैफियत पैदा हुई। गन्ना सिंह वाला पर पानी का बहाव गैर मामूली सतह पर पहुंच चुका, जबकि सुलेमान की और इस्लाम हेडवर्क्स पर भी ऊंचे दर्जे का सैलाब मुतवक्के है। इसी दौरान गुजरात और सियालकोट में रिकॉर्ड बारिशों ने सैलाबी सूरत हाल को मजीद खराब कर दिया है। गुजरात में 577 मिलीमीटर बारिश के बाद 6 बरसाती नालों ने शहर को डबो दिया। तिजारती मराकज़ और मकानात पानी में डूब गए और शहरी जिंदगी मफलूज होकर रह गई। सैलाब के पेश नज़र 4000 से जायद टेलीकॉम साइट्स मुतासिर हुई। ज़रई नुकसानात के साथ साथ तालीमी इदारे, सेहत मराकज़ और मार्केट्स बुरी तरह से मुतासिर हुई हैं। अक़वाम मुत्तहिदा और UNOCEHA की रिपोर्ट्स के मुताबिक लाखों अफराद को खुराक, सेहत, रिहाइश और तालीम जैसी बुनियादी सहूलियात की शदीद कमी का सामना है। दूसरी जानिब रिलीफ कमिश्नर नबील जावेद का कहना है कि मंगला डैम 87%, तरबेला डैम 100% भर चुके हैं, जबकि दरिया सतलुज पर मौजूद भारतीय भाखड़ा डैम 87%, पोंग डैम 98% और थीन डैम 92% तक भर चुके हैं। तर्जुमान PDMA ने आइंदा 24 घंटों में पंजाब के बेशतर अजला में मूनसून बारिशों की पेशगोई की है। DG PDM में इरफान अली काठिया ने कहा कि मुल्तान के शेरशाह ब्रिज पर खतरे की हद उबूर हो चुकी है। अल्लाह करे हम ब्रिज को ब्रीच ना कर पड़े और पानी गुजर जाए। ब्रीचिंग की सूरत में 24 मोजाजात मुतासिर हो सकते हैं। इंडियन साइड पे सतलुज में राइट मार्जिनल बंद वो ब्रीच हुआ, उसकी वजह से हमारे जितने भी डिफेंस बंद हैं, जिनमें लूप बंद, RRE बंद, सफेदा बंद, इन तमाम के ऊपर बहुत ज़्यादा स्ट्रेस है। हमें प्रॉब्लम आएगा और वो जहाँ जहाँ हमने ब्रीचेस ऑलरेडी चनाब में किए हैं उनसे पानी स्पिल ओवर होगा और उन ऑलरेडी इनंडेटेड विलेजेस के लिए परेशानी बनेगी। इंतजामात मुकम्मल हैं, लेकिन कोशिश यही है कि किसी किस्म का ब्रीचिंग सेक्शन ऑपरेट ना करना पड़े और अल्लाह करे ये सेफली पानी गुजर जाए। और खुदा न खास्ता अगर ऐसी कोई सूरत हाल होती है तो फिर हमें इस ब्रीचिंग सेक्शन को ऑपरेट करना पड़ेगा। और इस ब्रीचिंग सेक्शन के ऑपरेट करने के पेश नज़र तकरीबन 35,000 आबादी है कि जो खुदा न खास्ता मुतासिर हो सकती है। भारत की जानिब से दरियाए सतलुज में मजीद पानी छोड़े जाने के बाद हंगामी अलर्ट जारी कर दिया गया है। दरिया चनाब की बिफरी लहरों से मुल्तान बदस्तूर खतरे में है। दरिया चनाब में शेरशाह के मकाम पर पानी इंतहाई खतरे का लेवल क्रॉस कर चुका है, जबकि दरिया रावी में हेड सिधनाई से आने वाले पानी के दबाव से शेगाफ पड़ने से बड़ी आबादी ज़ेरे आब आ गई। कमिश्नर मुल्तान का कहना है कि हेड मोहम्मद वाला पर पानी की ज्यादा से ज्यादा हद 417 फीट है। शेगाफ डालने का फैसला टेक्निकल कमेटी करेगी। सैलाब आहिस्ता आहिस्ता सिंध की तरफ बढ़ रहा है और इसी के पेश नज़र पाक आर्मी और दीगर कानून नाफिज करने वाले इदारों ने हिफाजती इक़दामात शुरू कर दिए हैं। इसी पर हमारे साथ मौजूद होंगे हमारे गेस्ट, जिनसे हम मज़ीद तफसीलात जानेंगे कि इस वक्त सैलाबी सूरत हाल क्या है, कितने मज़ीद अजला जो हैं वो मुतासिर हो सकते हैं। DG PDM में इरफान काठिया साहब ने हमें ज्वाइन कर लिया। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले आवाम ये जानना चाहती है कि ख़तरा भी टला है या नहीं टला, आने वाले दिनों में सिचुएशन कैसी हो सकती है? जी, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। थैंक यू वेरी मच। अभी तक खतरा अगर मैं पूरी तरह से कहूँ तो वो टला नहीं है और पंजाब में इस वक्त मुल्तान ज़िले में पानी का बहाव वो काफ़ी हद तक अपना पीक अचीव कर रहा है और हेड मोहम्मद वाला पे और जो हमारा शेरशाह ब्रिज है उस पे अगले 24 घंटे वो क्रिटिकल है, जिसके लिए तमाम तर डिसीजंस जैसे आप अपने इंट्रो में कह रही हैं कि ज़िलाई और डिविजनल इंतजामिया तमाम टेक्निकल एक्सपर्ट्स वो पूरी तरह से तैयार हैं। ओवरऑल अगर मैं तीनों सर, जैसे आपने कहा कि अल्लाह ना करे कि हमें ब्रिज को ब्रीच करना पड़े, अगर ऐसी सिचुएशन होती है खुदा न खास्ता, तो फिर कितने इलाके मुतासिर हो सकते हैं?
जी, बिल्कुल, उसके पेश नज़र 35,000 आबादी जो है ये कम से कम ये ज़रूर इनडेट होगी, और इसमें काफ़ी बड़े-बड़े देहात हैं जो इसके पेश नज़र ज़ेर-ए-आब आएँगे। और दूसरा, फिर अब अगर मैं क्विकली आपको रन डाउन दूँ, तो जो हमारा मेन पीक थी इनिशियल चुनाव वाली, वो अब मुल्तान में दाखिल हो चुकी है। लेकिन अनफॉर्च्यूनेट थिंग इज़ हम्म। कि जो परसों से पौने 6 लाख का रिला एक दोबारा चल रहा है, वो आज आज हेड खानकी और कादराबाद से होता हुआ वो इस वक्त चन्योट ब्रिज क्रॉस करके वो झंग त्रिमू की तरफ बढ़ रहा है, और उसने भी फिर आके मुल्तान के प्रॉब्लम्स को मजीद एग्रेवेट करना है। वो ना सिर्फ मुल्तान के प्रॉब्लम्स को एग्रेवेट करना है, जो रावी का पानी है वो इस वक्त ट्रैप हो चुका है, और वहाँ बैक वाटर इफेक्ट के तहत टोबा टेक सिंह की तहसील पीर महल और खानेवाल की तहसील कबीरवाला में बहुत ज्यादा इनंडेशन हो चुकी है। वजह उसकी ये है कि चनाब रावी के पानी को अभी रास्ता नहीं मिल पा रहा, क्योंकि चनाब में हाई फ्लोज हैं। हाँ। चनाब में ये जो कम से कम 1,90,000 क्यूसिक उस मुकाम पे पानी पहुंचेगा जहां दोनों दरिया मिलते हैं, जो इस वक्त 2.5 लाख के क्यूसिक के करीब है। तो तब जाकर अहमदपुर सियाल के मुकाम पर चनाब अगर मिनिमम 1,90,000 क्यूसिक्स होगा, तो रावी का पानी इसमें एंटर हो सकेगा। इस बैक वाटर फ्लो की वजह से, जैसे मैंने गुजारिश की कि जब हमें शुरू में खानेवाल में हेड सदनाई पे एम्बैंकमेंट को, ब्रीचिंग सेक्शन को ऑपरेट करना पड़ा, तो अंदाजा यही था कि 30 से 35 देहात सिर्फ जेर आब आएंगे। लेकिन अनफॉर्चुनेटली इस वक्त जब हम्म। हम बात कर रहे हैं, तो 225 देहात अब तक खानेवाल और टोबा टेक सिंह की तहसील पीरमैल और अहमदपुर सियाल के वो ज़ेर-ए-आब आ चुके हुए हैं। तो ये एक हम्म। क्रिटिकल सिचुएशन है जिससे पंजाब इस वक्त निपट रहा है। लेकिन इसके साथ-साथ सतलुज को भी अगर आप देखें, तो सतलुज में भी आज सुबह भी हमें इंडियन हाई कमीशन से जो अलर्ट मौसूल हुआ, उसके तहत उसमें हाई फ्लोज हैं और हाई फ्लड सिचुएशन है। और यही वजह है कि तकरीबन 3.25 लाख क्यूसिक्स वो हम कंटिन्यूअसली इंडियन साइड से वो गंडा सिंह के मुकाम पर कसूर में दाखिल हो रहा है, और यही पानी फिर नीचे सर, आप जैसा कि हेड बता रहे सलमान हैं की। कि डैम्स जो हैं, इंडियन डैम्स, वो भी भर चुके हैं और मजीद खदशा है कि मजीद पानी आएगा, तो उसके लिए हमारी तैयारी क्या है? और स्पेशली मैं रावी के मुतालिक जानना चाहती हूँ, जिसका आपने कहा उसके पानी को अभी तक रास्ता नहीं मिल रहा। तो स्टिल लोग ये सोचें कि रावी से करीबी मुल्हिका आबादियाँ फिर मुतासर हो सकती हैं। जी, उसमें अगर इनिशियली जस्सर और फिर आगे रावी साइफन शादरा के मुकाम को देखें, तो शायद इधर अब बहुत ज्यादा इनंडेशन ना हो, कि लेवल्स वो नहीं अटेन होंगे हम्म। जो प्रीवियसली हमने चंद दिन पहले यहाँ से पानी गुजार लिया है। लेकिन ये सारा प्रॉब्लम जाके बनेगा खानेवाल और टोबा टेक सिंह के लिए, कि जहाँ पे हमने रावी को, हेड सदनाई को महफूज करने के लिए और वहां स्ट्रक्चर्स को महफूज करने के लिए हमने जो ब्रीच किया, उस ब्रीचिंग सेक्शन से पानी स्पिल ओवर होगा, स्पिल आउट होगा, और वो ज्यादा इनंडेशन का सबब बनेगा। तो इसके लिए हमारी तैयारी क्या है? जी बिल्कुल, इसके लिए हमने जो सिदनाई के मुकाम पर ही एस्केप चैनल था, जिसको लोकल लैंग्वेज में नकासू कहते हैं, हमने उसमें काफी सारा पानी डाइवर्ट करने की कोशिश की। हमने जो मुल्हिका नहरें हैं, उन तमाम में भी पानी को डाइवर्ट करने की कोशिश की। और आपके इलम में ही होगा कि ये 1.5 लाख क्यूसिक्स का हेडवर्क जो है, इसने 169,000, 1,69,000 क्यूसिक्स उस रात गुजारे जब ब्रीचिंग हुई। और अब उसमें डिक्रीज हम्म। आई, लेकिन वो उतनी फिनोमिनल डिक्रीज नहीं थी जितनी होनी चाहिए थी। और इसके लिए अभी तमाम इरिगेशन अथॉरिटीज एंड एक्सपर्ट्स दे आर ऑन इट, और वो इसको पानी के लेवल को रिड्यूस करने की कोशिश कर रहे हैं। जी सर, अगर आप हमें बता सकें कि अब तक जो सैलाबी सूरत हाल है उसमें कितना नुकसान हो चुका है, और इस पर सितम है मूनसून बारिशों का, मजीद कितने ऐसे सिस्टम दाखिल होंगे मुल्क में और उससे क्या तबाही हो सकती है? जी बिल्कुल, इस वक्त तो अनफॉर्चुनेटली हमारे पंजाब के 25 अजला इससे मुतासर हो चुके हैं, इस सुपर फ्लड से। और इसके साथ साथ अगर मैं टोटल पॉपुलेशन का जिक्र कर सकूं, तो तकरीबन 39 लाख लोग, 39 लाख से जायद लोग जो है, वो इस वक्त तक मुतासिर हो चुके हुए हैं। इसी तरीके से अगर मैं आपको इसके रेस्क्यू ऑपरेशन की बात करूं, तो ये पंजाब और पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा रेस्क्यू ऑपरेशन पाक फौज और रेस्क्यू 1112 ने अंजाम दिया, जिसके पेश नज़र इन्होंने तकरीबन 1,1.7 मिलियन 17 लाख लोगों को महफूज मुकामात तक पहुंचाया। इसी तरह 1.3 मिलियन 13 लाख जानवरों को
ट्रांसपोर्ट किया गया टू द सेफर प्लेसेस, और अब तक अनफॉर्चुनेटली 49 डेथ्स जो है वो रिपोर्ट हो चुकी हुई हैं। जी सर, आप बता रहे हैं 39 लाख से जायद लोग मुतासिर हुए हैं और 17 लाख ऐसे हैं जिनको रेस्क्यू किया गया है। इतनी बड़ी तादाद जिसका आप हमें बता रहे हैं, इनको रेस्क्यू करना और रिलीफ फराहम करना, और सबसे बड़ी बात इनको शेल्टर फराहम करना, फिर खुराक और अद्वियात, क्या ये सब चीज़ें बेहतर अंदाज में मैनेज हो पाती हैं? जी, ये इस वक्त पंजाब की तारीख का सबसे बड़ा एडमिनिस्ट्रेटिव चैलेंज है जो इस वक्त पंजाब ब्यूरोक्रेसी को और पॉलिटिकल लीडरशिप को दरपेश है। और आप देख रही हैं कि जब से ये क्राइसिस स्टार्ट हुआ है, चीफ मिनिस्टर पंजाब दिल्ली तकरीबन आधा दिन वो सैलाब मुतासरा लोगों में और सैलाब मुतासरा इलाकों में खुद गुजार रही हैं। जब प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान और चीफ मिनिस्टर पंजाब ने पहला नारोवाल से राइट आफ्टर द जिस रात हमें ये सैलाब ने स्टक किया, अगले दिन विजिट किया, और उसके बाद फिर वजीराबाद, सियालकोट, नारोवाल। सर, इससे पहले हमें बताया जा रहा था कि सितंबर का फर्स्ट वीक क्रूशियल हो सकता है और हम फर्स्ट वीक से गुजर रहे हैं। मज़ीद कितना वक्त दरकार होगा? क्या हम ये माइंड में रखें कि मिड ऑफ सितंबर तक सारी सिचुएशन क्लियर हो जाएगी, क्योंकि इसके बाद लोगों की बहाली का अमल शुरू होगा? ये एक अहम पॉइंट है जो मैं जानना चाहती हूँ। अगर DGPDMA हमारे साथ मौजूद होंगे। इस वक्त हमारा राब्ता मुनक़ता हो गया है, हम कोशिश करेंगे कि उनसे दोबारा राब्ता करें, क्योंकि इस वक्त पूरी कौम की नज़रें इस हवाले से जमी हुई हैं टेलीविज़न स्क्रीन्स पर कि आखिर ये सैलाब की तबाहकारियाँ कब तक होंगी और कब तक लोग इससे मुतासिर रहेंगे। इससे अहम मरहला, जैसा कि अभी DGPDMA बता रहे थे कि हमने तकरीबन 39 लाख से ज़ायद लोग हैं जो मुतासिर हैं, 17 लाख लोगों को रेस्क्यू किया गया है, और अगर यही सिचुएशन आगे रही तो इनकी आबादकारी यकीनन एक बहुत बड़ा चैलेंज होगा। तो हम चाहेंगे कि दोबारा राब्ता करें। जैसे ही हमारा राब्ता बहाल होगा DGPDMA से, तो हम अपने नाजरीन तक ये तमाम इन्फॉर्मेशन ज़रूर पहुंचाएंगे। प्रोग्राम में अभी आगे बढ़ने का वक्त है और बात करेंगे वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दौरे चीन की। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ चीन के सरकारी दौरे पर हैं। SCO इजलास में शिरकत के बाद गुज़िश्ता रोज़ वज़ीर आज़म ने चीन की सबसे बड़ी मिलिट्री परेड में शिरकत की और आज से वज़ीर आज़म की चीन के दारुल हुकूमत बीजिंग में चीनी आला ओहदेदारों से मीटिंग्स जारी हैं। आज वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की चीनी हम मनसब से मुलाकात हुई, जिसमें तय पाया कि CPEC फेज 2 और 5 नए कॉरिडोर्स कायम करने के साथ साथ गवादर पोर्ट को जल्द अज जल्द फाल करने का फैसला भी हुआ है। इस मौके पर वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का कहना था कि पाकिस्तान में जारी इस्लाहाती इक़दामात के मस्बत नताइज चीन की भरपूर हिमायत के बायस मुमकिन हो सके हैं। उन्होंने जल्द ही चीनी कैपिटल मार्केट में पांडा बॉन्ड्स की फराहमी के पाकिस्तान के इरादे का भी इजहार किया। साथ ही बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव, CPEC, कराकरम हाईवे और ML1 को दोबारा तरतीब देने और गवादर पोर्ट की ऑपरेशनलाइजेशन के जल्द निफाज की जरूरत पर जोर दिया है। बिजनेस टू बिजनेस ताउन और सरमायाकारी के वसी इम्कानात पर जोर देते हुए वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने चीनी वज़ीर आज़म को बीजिंग में होने वाली सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस के बारे में बताया, जिसमें 300 से ज़ायद पाकिस्तानी कंपनीज और 500 चीनी कंपनीज शरीक हो रही हैं। चीनी सरमायाकारी के अलावा आज ये खबर भी सामने आई कि रवा माली साल के दौरान 5 दोस्त ममालिक कम अज कम 29 अरब डॉलर्स पाकिस्तान में सरमायाकारी करेंगे। डॉन न्यूज़ के मुताबिक खुसूसी सरमायाकारी सहूलत काउंसिल के तहत UAE, कुवैत, सऊदी अरब, कतर और आज़रबाईजान से बड़े पैमाने पर पाकिस्तान में सरमायाकारी की तवक्को जाहिर की गई है। दस्तावेज के मुताबिक मुत्तहिदा अरब अमारात और कुवैत से 10-10 अरब डॉलर्स, सऊदी अरब से 5 अरब डॉलर्स, आज़रबाईजान और कतर से 2-2 अरब डॉलर्स सरमायाकारी का तखमीना लगाया गया है। और ये सरमायाकारी तवानाई, ज़राअत और इंफ्रास्ट्रक्चर समेत दीगर शोबों में मुतवक्के है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दौरे चीन में कामयाब सिफारतकारी और रूसी सदर प्यूटन से मुलाकात से मुतालिक आज BBC ने अपने तज्जिये में लिखा कि इंडिया के सबसे बड़ा खतरा पाकिस्तान, रूस और चीन का इकट्ठा होना है। तज्जिये में रंजेश कुमार ने 50 की दहाई में सोवियत कम्युनिस्ट पार्टी के सेक्रेटरी के दौरे कश्मीर का हवाला देते हुए लिखा कि रूस का कश्मीर पर मौक़िफ़ अब तब्दील हो गया है। तज्जिये में रंजेश कुमार ने यह भी लिखा कि रूस के सदर व्लादिमीर पुतिन और पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मंगल को वज़ीर आज़म मोदी के चीन से वापस आते ही मुलाकात की। इस मुलाकात में पुतिन ने शहबाज शरीफ को बताया कि पाकिस्तान अब भी रूस का रिवायती साथी है, जबकि शहबाज शरीफ ने एक्स पर मुलाकात के बाद लिखा कि पाकिस्तान और
रूस मुश्तरका तौर पर ताल्लुकात को मजबूत बनाने की जानिब बढ़ रहे हैं, ताकि हमारे अवाम के मफाद के साथ साथ खित्ते में अमन और खुशहाली को भी फरोग दिया जा सके। दिफाई उमूर के माहिर और तज्जियाकार परवीन सहानी ने इस मुलाकात के हवाले से एक्स पर लिखा कि इंडिया की तरक्की के लिए ये समझ लेना बेहतर होगा कि नए आलमी निज़ाम में ताकत का मरकज अब ग्लोबल साउथ की जानिब मुंतकिल हो चुका है। इस मंजरनामे में इंडिया को अपने लिए और ग्लोबल साउथ की इज्तमाई तरक्की के लिए पाकिस्तान, चीन, रूस, ईरान और दीगर ममालिक के साथ ताउन करना होगा। वो मजीद लिखते हैं कि ऐसा लगता है कि पाकिस्तान ने यह समझ लिया कि इंडिया के साथ काम करने के लिए तैयार हैं। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ का सरकारी दौरा चीन इस वक्त जारी है। आने वाले दिनों में इसके क्या समरात होंगे ये तो वक्त ही बताएगा। इस वक्त हमें एक ब्रेक की जानिब बढ़ना है, वापस आएंगे इस ब्रेक के बाद। स्टे विद अस। वेलकम बैक नाज़रीन। तब्दीली नागुज़ीर है। जब तक हम पाकिस्तान को नहीं बदलेंगे, इस मुल्क के इंतजामी निज़ाम और इख्तियारात की निचली सतह पर मुंतकिली यकीनी नहीं बनाएंगे, पाकिस्तान आगे नहीं बढ़ेगा। 78 बरस गुजर जाने के बावजूद वही घिसा पिटा निज़ाम, वही सियासी जमातों की ब्लैकमेलिंग, वोटर्स के हुकूक का इस्तेहसाल और महरूमियों की एक लंबी दास्तान। गरीब गरीब तर और अमीर अमीर तर हो रहा है। अरबों खरबों के बजट मुख्तस होने के बावजूद इसके असरात आम आदमी तक नहीं पहुंच पा रहे। वसाइल का बड़ा हिस्सा मुल्क के 7-8 बड़े शहरों में झोंक दिया जाता है और छोटे शहर और देही इलाके इससे महरूम रह जाते हैं। अगर हमने पाकिस्तान को आगे लेकर जाना है तो इसका हल सिर्फ और सिर्फ नए सूबों के क़याम में है। आज एक बार फिर मुल्क भर में नए सूबों के हवाले से बहस शुरू हो चुकी है। चेयरमैन पंजाब ग्रुप मियां आमिर महमूद इस हवाले से खासे मुतहरिक हैं। नए सूबों की ज़रूरत के हवाले से उन्होंने कॉन्सेप्ट पेपर भी तैयार किया और आज भी उन्होंने यूनिवर्सिटी ऑफ फैसलाबाद में मुल्क की निजी यूनिवर्सिटीज़ के एहतमाम सेमिनार से खिताब में नए सूबों के क़याम को मुल्क के लिए नागुज़ीर करार दिया और इस हवाले से आइन में एक और तरमीम का मुतालबा किया है। हमने अभी तक कितनी अमेंडमेंट्स किए हैं कॉन्स्टिट्यूशन में? 26। हम एक और करना चाहते हैं। इंडिया में सिंपल मेजॉरिटी से प्रोविंस बनता है, इसीलिए वो हर इलेक्शन से पहले 1-2 नए सूबे बना लेते हैं। और ये एक जगह नहीं, जितने सूबे, मेरे पास लिस्ट है पूरी, जितने सूबे वो बनाते गए हैं उतनी उसकी प्रमोशन तेज़ होती गई और सूबे आपस में मुकाबला कर रहे हैं। वहाँ पे स्टडीज़ होती हैं कि ये इस सूबे ने स्लो प्रोग्रेस क्यों की है और इसने तेज़ क्यों की है। इस पे उनकी स्टडीज़ बनी हुई हैं, मोटी मोटी किताबें छापते हैं इस पे। जैसे पिछले साल उन्होंने कहा कि महाराष्ट्र में सबसे कम जो प्रोग्रेस की वो महाराष्ट्र ने की। महाराष्ट्र में मुंबई आता है जो उनका फाइनेंशियल हब है, जैसे हमारा कराची है। उन्होंने कहा कि यहाँ पे पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी रही है, 3 साल में 3 हुकूमतें बदल गई हैं। तो उससे क्या हुआ, उससे लोगों को भी एहसास हुआ कि क्योंकि पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी थी हमने तरक्की नहीं की। तो हमें क्या करना है, आवाम को क्या करना है, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी लेके आनी है। किसी ऐसे जमात को वोट देना है, किसी ऐसे बंदे को वोट देना है जो स्टेबिलिटी लेके आए, उनका मसला हल हो जाएगा। हमारे पास तो, मैंने अभी आज किया, डाटा ही अवेलेबल नहीं है सूबों का, हम कैलकुलेट ही नहीं करते। ये हमने दुख ही नहीं पाला कि ये हम ये भी करके देखें। इख्तियारात की निचली सतह पर मुंतकिली और वसाइल की मसावियाना तकसीम ना होना इस मुल्क का देरीना मसला है। आम आदमी के मसाइल का हल बल्दियाती इदारे हैं, मगर सूबाई हुकूमतें वसाइल को निचली सतह पर मुंतकिल करने के बजाय ऊपर ऊपर ही बंदर बांट कर लेती हैं और आवाम बेचारे मुंह तकते रह जाते हैं। मियां आमिर महमूद ने अपने खिताब में कहा कि दुनिया में सियासी लीडरशिप मिडिल क्लास से बनती है, मगर बदकिस्मती से हमारा सिस्टम मिडिल क्लास को आगे बढ़ने ही नहीं देता। इक्वल अपॉर्चुनिटीज़ आपको तभी मिलेंगी जब मिडिल क्लास को मौका मिलेगा और जब सिस्टम आपको सपोर्ट करेगा कि आप आगे बढ़ें। आज हमारा सिस्टम बदकिस्मती से हमें आगे बढ़ने के लिए सपोर्ट नहीं करता। आपने देखा होगा, अभी नेज़ा फेंकते हैं अरशद साहब जो जिन्होंने गोल्ड मेडल लिया, जब वो गोल्ड मेडल लेके वापस आए तो पूरी गवर्नमेंट और हर किस्म का महकमा उनके पीछे खड़ा हो गया और उनको जगह जगह बुलाया जाने लगा। लेकिन अगर आप उनकी ज़िंदगी का हाल पढ़ें तो आपको ये पता चलेगा कि वो वहाँ अपने अपोनेंट को बीट करने से पहले उन्होंने पाकिस्तान में इस सिस्टम को बीट किया है। पहले उन्हें इस सिस्टम के साथ लड़ना पड़ा है, यहाँ से वो पहले जीते हैं तो फिर वो जाके मैदान में उन्होंने अपने अपोनेंट को शिकस्त दी है। ये हकीकत है कि जब ज्यादा सूबे बनेंगे तो लीडरशिप भी ज्यादा होगी, मुकाबले की फजा पैदा होगी, सियासी निजाम में शफाफियत पैदा होगी तो बेहतर सियासतदान
सामने आएंगे। सियासत में शॉर्टकट निजाम ने इस मुल्क को बहरानों में धकेल दिया। मियां आमिर महमूद ने फैसलाबाद को नया सूबा बनाने का मुतालिबा करते हुए कहा कि मुल्क की बुनियाद 7 चीजों पर है: पब्लिक वेलफेयर, सोशल वेलफेयर, एस्टैब्लिशमेंट ऑफ जस्टिस, इकोनॉमिक और पॉलिटिकल वेलफेयर। ये किसी भी रियासत की बुनियाद है, मगर हमारे यहाँ स्कूल, कॉलेज, यूनिवर्सिटीज, अस्पताल और अदालतों का निजाम तबाहाल है। कत्ल के केसेस को हल होते होते 15-15 साल लग जाते हैं। अगर आप अदालतों का निज़ाम देखें, हमें क्या मिल रहा है। आपकी अदालतों में, हमारी अदालतों में दीवानी मुकदमात, सिविल लिटिगेशन, उसका तो कभी फैसला ही नहीं होता। अगर खुदा न खास्ता कोई किसी सिविल लिटिगेशन में इन्वॉल्व हो जाए तो उसकी पूरी उम्र गुजर सकती है, उसकी अगली नस्ल की उम्र भी गुजर सकती है। शायद कोई हो यहाँ पे हमें जिसकी सारी उम्र उस लिटिगेशन में गुजर गई हो और उसको अभी तक इंसाफ नहीं मिल सका हो। क्रिमिनल लिटिगेशन में सबसे बड़ा क्राइम तो एक मर्डर है। आप किसी को खुदा न खास्ता कहीं पे कोई कत्ल हो जाए, जो हमने फैक्ट्स इकट्ठे किए हैं उसमें 16 से 18 साल लगते हैं एक मर्डर के क्राइम की सज़ा मिलने में, 16 से 18 साल। और आपने शायद, आपको याद हो, आपने ये पढ़ा होगा, 2 दफ़ा ऐसा हुआ कि सुप्रीम कोर्ट ने कत्ल के मुकदमे में एक शख्स को बरी कर दिया और पता चला कि उसको तो फांसी हुए 2 साल गुजर चुके हैं। इसका कसूरवार हमारे जज नहीं है, अगेन इसका कसूरवार हमारा सिस्टम है। सुप्रीम कोर्ट में अगर आप देखें, पाकिस्तान सुप्रीम कोर्ट में एक जज के पास 4000 के करीब केसेस हैं। वो क्या ही उसको देखेगा और कैसे ही उसको फैसला करेगा। डेली जब वो अपनी सीट पे बैठता है, उसके सुप्रीम कोर्ट में उसके सामने 20 से 25 केसेस होते हैं। इसी तरह अगर हाई कोर्ट्स में आप देख लें, 3000 के करीब एक जज के पास केसेस हैं। मुल्क के गंभीर मसाइल और आवाम की महरूमियों का अजाला सिर्फ नए सूबों में या नए यूनिट के क़याम में ही है। तरक्की के सारे जीने छोटी इकाइयों से निकलते हैं। जापान की एग्जाम्पल ले लें। जापान रकबे और आबादी के एतबार से पाकिस्तान से कहीं छोटा मुल्क है, लेकिन वहाँ 47 प्रीफेक्चर्स हैं और इसी तकसीम ने जापान को दुनिया की बेहतरीन इंतजामी सलाहियत और तरक्की याफ्ता ममालिक की सफ में शामिल कर दिया। ईरान में 1947 में सिर्फ 10 सूबे थे, लेकिन आज ये तादाद 31 है। ईरान ने ये इजाफा इसलिए किया कि अवामी सहूलत मकामी सतह पर मुमकिन हो और तरक्की में सब इलाके बराबर शरीक हों। चीन जब 1949 में अवामी जमहूरिया चीन बना तो वहाँ 18 सूबे थे और आज चीन के 23 सूबे हैं। 5 खुदमुख्तार इलाके हैं, 4 म्यूनसिपल शहर और 2 खुसूसी इंतजामी इलाके हैं और यही तकसीम चीन को तेज रफ्तार तरक्की की राह पर ले गई। बांग्लादेश जब हमारे ही वजूद से अलग हुआ तो इसकी महज 4 डिवीजन्स थीं और आज इनकी तादाद 8 हो चुकी है। मगर आज भी नए सूबे बनाने के लिए हम तैयार नहीं। हमारा आइन नए सूबे बनाने की इजाजत देता है। आइन का आर्टिकल 239 कहता है कि किसी भी सूबे की जुग्राफियाई हुदूद में कमी पेशी के लिए पार्लियामेंट के दोनों ऐवान अलग अलग 2/3 अक्सरियत से आईनी तरमीम का मुसव्वदा मंजूर करें और इस मुसव्वदे को सूबे की असम्बली 2/3 अक्सरियत से पास करे और सदर मुमलिकत इस पर दस्तखत कर दें तो नया सूबा बन जाएगा। मगर रियासत को अगर नए सूबे बनाना है तो फिर उसे आइन में तरमीम करना पड़ेगी और मौजूदा दौरे हुकूमत में ये इतना मुश्किल नहीं है, क्योंकि यही सियासी निज़ाम 26वीं आईनी तरमीम कर चुका है। मगर अब मसला ये है कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पंजाब में तो जनूबी पंजाब सूबे के हक में है, मगर सिंध में इसे नया सूबा कबूल नहीं। इसी तरह पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पंजाब असम्बली से करारदाद पास करा चुकी है, मगर फिर भी मामला साजिशों और फाइलों की नज़र हो गया। नए सूबों के क़याम से फंड्स बराह रास्त छोटे सूबों को मिलेंगे और पसमानदा इलाकों की पसमानदगी का खात्मा होगा। इख्तियारात की मरकजियत टूटेगी, ब्यूरोक्रेसी का बोझ कम होगा, नई लीडरशिप सामने आएगी, सेहत, तालीम और बुनियादी हुकूक आम आदमी तक पहुंच पाएंगे, सयाहत, ज़राअत और सनत को फरोग मिलेगा, रोजगार के मौके भी पैदा होंगे, मुल्क की तरक्की में कौम बराबर की शरीक होगी और मुल्क खुशहाल और तवाना होगा। इसी मामले पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं साबिक सूबाई वजीर मोहसिन लकारी साहब। सर, बहुत शुक्रिया आपके वक्त का। सबसे पहले तो बताइए कि नए सूबों के हवाले से एक बहस छिड़ गई है, क्या तमाम तर मुल्की मसाइल का हल इसी में ही है? दीदी, पहले तो हमें ये फैसला करना है कि हमने नए सूबे बनाने किस लिए, हमारा मकसद क्या है। जैसे वो एलिस इन वंडरलैंड में वो पूछती है ना, एलिस का रास्ता कौन सा है, तो वो पूछता है जाना कहाँ है, वो कहती है मुझे नहीं पता, तो कहती है, फिर कहता है वो, फिर उसको जवाब मिलता है कि कोई भी रास्ता ले लो, कि पता ही नहीं है जाना कहाँ है, तो फिर रास्ते का तयन मतलब कैसे किया जाएगा। तो हमें पहले तो ये सोचना है कि हमने ये तकसीम करनी किस बात पे है,
کیا ہم نے یہ انتظامی امور پہ کرنی ہے, کیا ہم نے اس کو لسانی بنیاد پہ کرنا ہے, کیا ہم نے اس کو ایتھنک بنیاد پہ کرنا ہے, کس بنیاد پہ ہم نے تقسیم کرنے ہیں یہ صوبے. تو یہ ایک پہلے تو یہ ڈٹرمن کر لیں کہ ہمیں کرنا کیا ہے, اور پھر ہمیں یہ سوچنے کی ضرورت ہے کہ کیا یہی بیسٹ آپشن ہے. کیونکہ صوبے بنانے میں بہت ساری, میں خود ویسے اس کے حق میں ہوں کہ چھوٹے ایڈمنسٹریٹو یونٹ زیادہ بہتر مینج ہو سکتے ہیں, لیکن اس کے بہت سارے طریقے ہیں. لوگوں کی جو ہمیں زندگی میں سہولت لانی ہے تو سب سے اہم ہے کہ ایک امپاورڈ لوکل گورنمنٹ سسٹم ہو. ہمارے آئین کے اندر لوکل گورنمنٹ سسٹم کے بارے میں جس طرح آئینی ترمیم کی بات ہو رہی ہے, تو ترمیم آئینی کر کے ایک امپاورڈ پاورفل لوکل گورنمنٹ سسٹم آنا چاہیے. آج کی تاریخ میں ہمارے آئین میں 140A کر کے ایک جو ہے ایڈ کر دیا گیا ہے. اے کا مطلب ہے کہ وہ پہلے نہیں تھا, اور 140 کے بعد تو 141 آنا چاہیے تھا نا, لیکن 140A کر کے اس کو کر دیا بیکاز وہ صوبوں کا جو چیپٹر ہے اس کا آخری وہ آرٹیکل ہے. جس طرح وفاق اور صوبوں کے لیے باقاعدہ چیپٹرز ہیں آئین کے اندر, ان کے اختیارات, ان کے کام, ان کے جو بھی معاملات ہیں, اسی طرح کا ایک ہمیں آئین کے اندر ضرورت ہے لوکل گورنمنٹ کے سسٹم کی. لوکل گورنمنٹ کے سسٹم کے بغیر جمہوریت کا کانسیپٹ ہی جو ہے وہ نامکمل ہے. ہم اگر زیادہ صوبے بنا بھی دیتے ہیں اور پھر وہ لوگوں تک ہم لوکل گورنمنٹ کے تحت ان کے ساتھ کنیکٹ نہیں ہوتے تو وہ ڈسکنیکٹ تو ویسے ہی رہے گا. اگر ہم نے آبادی کی لیکن سر پرابلم یہ ہے نا کہ لوکل باڈی سسٹم تو موجود ہے, لیکن وہ تمام حکومتیں, وہ سیاسی جماعتیں جو اپنی مہم میں اپنی سیاسی جماعتوں کی جب وہ کیمپین کر رہی ہوتی ہیں تو اس منشور کے ساتھ آتی ہیں کہ ہم آ کے بلدیاتی انتخابات کرائیں گے, اختیارات کو نچلی سطح تک منتقل کریں گے. لیکن کیا ہوتا ہے جب اقتدار آتا ہے, نصیب ہوتا ہے, تو سب کچھ بھول جاتے ہیں. جب اس سسٹم کو آپ عوام تک نہیں پہنچنے دے پا رہے تو پھر کیا حل ہے؟ تو جب اگر آپ کہیں چھوٹے صوبوں کی پھر تعداد کیا کرنی ہے, کتنے بڑے کرنے ہیں, ان پہ بھی ذرا اگر ہم تفصیلاً بات کریں تو وہ جو چھوٹا صوبہ بنے گا اور اسی چھوٹے صوبے کے جو لوگ وہاں پہ صاحب اقتدار ہوں گے, انہی کا اگر لوگوں کے ساتھ ڈسکنیکٹ ہو جائے تو پھر یہ باتیں ایک ڈسکشن تو اچھا ہے کہ ایک ڈسکشن نہیں شروع ہے, لیکن اس کو کنکلوڈ کرنے کے لیے ہمیں بہت ساری اور چیزوں کو بھی دیکھنی ہے. جس طرح نیشنل فائنانس کمیشن کے تحت پیسے آتے ہیں صوبوں کے پاس, اسی طرح پروونشل فائنانس کمیشن کے تحت وہ پیسے ضلعوں تک جانے چاہیے جو نہیں جاتے. جب زیادہ صوبے بن جاتے ہیں پھر بھی اگر وہی جا کے جو کیپٹل ہوگا اس کا اسی کے اندر وہ رک جائیں گے اور نہیں جائیں گے تو پھر وہ مقصد پورا نہیں ہوگا. تو اگر ہمارا مقصد یہ ہے کہ ہم نے لوگوں تک زندگی کی آسانی کرنی ہے, ان کے جو مسائل ہیں ان کو ہم نے ایڈریس کرنا ہے, جو روزمرہ کے مسائل ہیں. دیکھیے مجھے بھی کافی اچھا پارلیمنٹ میں گزرا ہے. ایک عام آدمی جب سے ہمارا لوکل گورنمنٹ سسٹم کی جو امپاورمنٹ ختم ہوئی ہے, وہ نالی کو ٹھیک کروانے کے لیے بھی آپ کے پارلیمنٹ کے ممبر کے پاس آئے گا, اور وہ گلی کو اپنی صفائی کا ضلع بھی اسی سے کرے گا. تو جو ممبر پارلیمنٹ ہوگا وہ نالیاں اور گلیاں ہی صفائی کرتا رہے گا, اور جو پارلیمنٹ کا لیجسلیٹو وہ اوور سائٹ آف گورنمنٹ کا کام ہے اس کی طرف اس کی توجہ ہی نہیں جائے گی. تو زیادہ صوبوں سے شاید یہ مسئلہ اتنا حل نہ ہو سکے جتنا کہ ایک امپاورڈ لوکل گورنمنٹ سے یہ سسٹم حل ہو. ہمیں اس کے اوپر جو ہے زور دینا چاہیے اور اس کے اوپر ہمیں کرنا چاہیے. جب ہم صوبوں کی زیادہ کی بات کریں گے تو اس کے ساتھ پھر بہت سارے مسائل یہ ہوں گے. کیا آپ نے ایتھنک بنیاد پہ کرنا ہے صوبوں کو ڈیوائڈ, کیا آپ نے لسانی, لیکن ہم ہمارے ساتھ کئی ملک ہے ہندوستان, ہم اس کو دیکھتے ہیں تو وہاں پہ جو ایڈمنسٹریٹو جو ان کی ڈویژن ہوئی ہیں, کوئی ان کی ایڈمنسٹریشن کے مطابق ہوئی ہے, کوئی ان کی لنگوسٹک حساب سے ہوئی ہے, کسی بنیاد پہ ہوئی ہے. تو ہمیں پہلے وہ بنیاد بنانی ہے کہ وہ کیا ہے. جہاں تک بڑے مطلب کہ بہت بڑے صوبے ہو گئے تو یو پی جو ہے وہ پاکستان جتنی یا شاید اس سے بھی کچھ زیادہ اس کی آبادی ہوگی. تو وہاں پہ جو ہے یو پی کے اندر جو ہے وہ اتنا بڑا, اگر پاکستان جتنا ایک ان کا صوبہ ہو سکتا ہے, ان کی بھی تقریباً 24 کروڑ آبادی ہے, ہماری بھی تقریباً 24 کروڑ آبادی ہے. تو وہ 80 ممبر بھیجتا ہے اسمبلی کے اندر. اگر پنجاب یہاں سے زیادہ بھیجتا ہے تو یو پی بھی 80 ممبر ان کی لوک سبھا میں بھیجتے ہیں. دوسرے نمبر پہ مہاراشٹر ہے جو 48 بھیجتا ہے, یا بہار 40 بھیجتا ہے. تو یو پی الون ڈیسائڈ کہ دلی کا جو ہے حکمرانی جو ہے کس کے ہاتھ میں رہے گی, جیسا کہ یہاں پہ ہمارے پنجاب میں ہے. تو ہمیں یہ دیکھنے کی ضرورت ہے کہ مقصد کیا ہے, ہم کس مقصد کے لیے نئے صوبے بنانا چاہتے ہیں. تو اگر ہمارا مقصد تو عوام کی فلاح ہے, اختیارات کی نچلی سطح تک منتقلی ہے. سر آپ کو نہیں لگتا کہ اگر زیادہ صوبے ہوں گے تو اس میں کمپٹیشن کی فضا آپ کو زیادہ نہیں دکھائی دے گی؟ ہم یہ 4 میں ہم نے کر کے دیکھ لیا. یہ پھر میں وہ عرض کروں کہ ہمیں مقصد کو دیکھنا ہے کہ ہمارا مقصد کیا ہے, کہ ہم کیوں زیادہ صوبے کرنا چاہتے ہیں یا کم صوبے کرنا چاہتے ہیں. دوسرا یہ کہ ہمارا جو آئین کو اگر آپ دیکھیں 239 کا آپ نے یہ بھی ذکر کیا, ذرا مہربانی کر کے اس کی لفاظی پڑھ کے دیکھیں. وہ کہتا ہے ٹو آلٹر دا باؤنڈریز آف اے پروونس.
وہ آلٹریشن کی بات کرتا ہے، آپ کریشن کی بات کر رہی ہیں. انگریزی ڈکشنری میں اٹھا کے دیکھیں، آلٹر اور کریٹ بالکل مختلف لفظ ہیں. آلٹر کا مطلب ہوتا ہے ٹو میک مائنر چینجز، اور ٹو کریٹ کا مطلب ہوتا ہے ٹو برنگ انٹو بینگ وچ ڈڈ ناٹ ایگزسٹ بیفور. جب ہم نیا صوبہ بنائیں گے، ہم یہ تو آلٹر کر سکتے ہیں کہ ہم مطلب ہے پنجاب کا، مثال دے رہا ہوں میں، پھر وہ لوگ کئی دفعہ میرے سے ہم کہیں کہ جی پنجاب کا جو بلوچوں کا اور سندھ کا جو بلوچ میجورٹی ایریا ہم ایتھنک بنیادوں پہ کر رہے ہیں، یہ ڈیرہ غازی خان، راجن پور، نیچے چلے جائیں ہم کشمور، یہ سارے علاقے جہاں پہ 90% بلوچ آبادی ہے، تو دریائے سندھ کے جو ویسٹ والے علاقے ہیں ان کو ہم ٹرانسفر کر دیتے ہیں بلوچستان کے اندر. تو وہ ہوگا ہم پنجاب کی اور بلوچستان کی باؤنڈریز کو آلٹر کر رہے ہوں گے. اور اگر ہم کریٹ کرنا چاہتے ہیں تو پہلے تو آئین کے اندر اس کی ترمیم کریں کہ ہم کریٹ کر سکیں. فی الحال جو میں وکیل نہیں ہوں، آپ کو اس پہ کوئی وکیل زیادہ بہتر رائے دے سکتا ہے، لیکن آج کی جو زبان ہے انگریزی سمپل جو میں نے پڑھی تھی، اس میں آلٹر اور کریٹ دو مختلف لفظ ہیں جن کے مقصد جو مطلب بھی بہت زیادہ مختلف ہیں. سو ہم اگر یہ سارا کچھ کرتے ہیں، لیکن سر اگر حکمران سنجیدہ ہوں اس معاملے کو لے کر تو 26ویں آئینی ترمیم ہوئی ہے، اس کے بعد یہ ترمیم بھی ہو سکتی ہے، لیکن پوائنٹ یہ ہے کہ اس معاملے کو سنجیدگی سے نہیں دیکھا جا رہا. بالکل، لیکن آج کل دوسرا آپ مقصد بھی پوچھ رہے ہیں، میں بالکل یہ بات کرنا چاہ رہی ہوں، اگر ہم زیادہ صوبے بناتے ہیں تو ڈونٹ یو تھنک کہ وہ جو اقتدار چند خاندانوں تک ہے محدود، وہ مڈل کلاس تک آئے گا اور روٹ لیول سے لوگ اوپر تک جائیں گے، اور لیڈرشپ کا جو فقدان اس وقت ملک میں دکھائی دے رہا ہے اس کا خلا بھی پر ہو جائے گا؟ مریم، میں پھر سے آپ کو معذرت کے ساتھ، ہم چھوٹے صوبے بنائیں گے، ہم ایک ضلع کا بھی صوبہ بنا دیں تو ان ضلعوں کے اندر بھی مختلف خاندان اور مختلف لوگ ہوں گے جو کہ ڈومینیٹ کرتے ہوں گے. آپ کسی بھی ضلع کو اٹھا کے دیکھ لیں، وہاں سے آپ کو پتہ لگ جائے. اگر ہم ضلع کا بھی صوبہ بنا دیں تو اس ضلع کے اندر، اس ڈویژن کے اندر بھی مختلف لوگ ایسے ہوں گے جو کہ ڈومینیٹ کرتے ہوں گے باقی لوگوں کے اوپر. میں پھر عرض کروں، میں اس کے حق میں ہوں کہ ہونے چاہیے، لیکن کس مقصد کے تحت ہونے چاہیے. جنوبی پنجاب کا صوبہ بنانے کے لیے تو میں بہت زیادہ بیکاز ایک ڈسپیرٹی تھی، یہ ایک ہی صوبے کے اندر، ایک ہی پنجاب کے اندر جنوبی پنجاب اور شمالی پنجاب کے درمیان بہت زیادہ ایک ہمیں تفریق نظر آتی تھی. پھر وہ آہستہ آہستہ لوگوں کے دلوں میں تھوڑی سی کیا کہوں میں، سخت لفظ نہ استعمال ہو جائے، ایک کھچ آ جاتی ہے. وہ کہتے ہیں یار ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے، تو احساس محرومی اور زیادہ بڑھنے لگتا ہے، جس کی وجہ سے یہی ہوتا ہے کہ تو وہ ایک ایشو ہو جاتا ہے. تو اگر ہم کوالٹی آف لائف اور لوگوں کو سہولتیں ان کے گھروں تک، ان کے قریب تک، کہیں تک دے سکتے ہیں تو وہ ضلعوں سے بھی دے سکتے ہیں. ہم اگر آپ نئی لیڈرشپ کی بات کر رہی ہیں تو ضلعوں کے اندر بھی وہی پرانی لیڈرشپ سی رہیں گی. ایک مڈل کلاس آدمی، مجھے بتا دینا کہ کون سا مڈل کلاس آدمی کسی ہماری ضلعی حکومتیں تھیں مشرف صاحب کے زمانے میں، اور بڑی امپاورڈ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ تھی اس وقت. تو مطلب ہے وہ مارشل لاء کا ایک زمانہ تھا، اور نہ پروونشل گورنمنٹ تھی نہ فیڈرل گورنمنٹ تھی، اور ضلعی نظام کے تحت ہی چل رہے تھے، اور بہت امپاورڈ ضلعی نظام بنایا گیا تھا. آپ میاں عامر صاحب کا بھی وہ دکھا رہی تھی، میاں عامر صاحب بھی لاہور کے اس نظام کے اندر کے وہ تھے، ناظم تھے، جس کی وجہ سے ان کے پاس وہ اختیارات تھے اور انہوں نے ڈیلیور کیا. اسی طرح مصطفیٰ کمال صاحب کی ایک مثال آتی ہے کہ انہوں نے ایز این امپاورڈ، پھر میں بات کروں، ایز این امپاورڈ ضلع ناظم کراچی کے انہوں نے وہاں پہ ڈیلیور کیا. آج جو ہمارے جو ضلعی نظام ہے یا ہمارا لوکل گورنمنٹ کا پنجاب میں تو ہے ہی نہیں. سندھ میں جو ہے اس میں بھی ہم دیکھتے ہیں کہ ان کی لاہور کراچی کے جو میئر ہیں وہ ان کے پاس ایسے اختیار نہیں ہوتے، وہ بیچارے پھر رہے ہیں. تو لوکل گورنمنٹ نظام ایک زیادہ بہتر اور مؤثر طریقہ ہے، بجائے اس کے کہ اس وقت ہم اس چھیڑ میں پڑ جائیں، پھر وہ مسئلے شروع ہو جائیں گے نا. لیکن اس کو امپاور کیوں نہیں کیا جا رہا؟ سر میرا یہی پوائنٹ ہے، آپ بار بار مقصد پر زور دے رہے ہیں. مقصد عوام کی فلاح ہے، عوام کو ڈیلیور کرنا ہے. اس کے لیے اگر لوکل باڈیز کو آپ کہہ رہے ہیں تو 78 سالوں میں تو ہم وہ بھی نہیں کر پائے نا. 78 سالوں میں تھوڑی سی میں آپ کی تصحیح کر دوں، ہم نے کیا تھا. میاں عامر صاحب سے انہیں سے آپ کے چینل کے وہ مالک ہیں، ان سے پوچھ لے کہ جب وہ ضلع ناظم تھے تو اس وقت ان کے پاس کیا اختیارات تھے. بیکاز میں بھی اسی ملک میں رہتا تھا، اور ضلعی ناظم جو تھے انہوں نے بہت اچھا پرفارم کیا، اور ہم نے دیکھا جب ان کے پاس اختیارات انہوں نے اچھا پرفارم کیا، لیکن اب تو اختیارات کا رونا رویا جا رہا ہے نا. وہ اختیارات نچلی سطح پر منتقل ہی نہیں کیے جا رہے. وہی سیاسی جماعتیں ہیں اور اختیارات کو نچلی سطح پر منتقل نہیں کر رہی. تو پھر حل کیا ہے؟ حل یہی ہے کہ ہر کوئی اپنا اپنا کام کرے. یہ لوکل گورنمنٹ کا جو لیجسلیشن ہے یہ پروونشل گورنمنٹ نے کرنی ہے. پہلے جب تھی، اور 2002 میں جب میں بھی اسی وقت الیکٹ ہو کے آیا تھا، جب ہم نئے الیکٹ ہو کے آئے تھے، تو سب لوگوں کو یہی تھا کہ انہوں نے لوکل گورنمنٹس کے اوپر انہی کی طاقت کو لینے کے لیے کوشش کی. تو ہم یہ چیز سمجھ لینا
کہ لوکل گورنمنٹس بالکل ایک پروونشل گورنمنٹ کے بعد دنیا میں کہیں کانسیپٹ ہی نہیں ہے کہ لوکل گورنمنٹس نہ ہوں. ہم برٹش پارلیمنٹری سسٹم کو فالو کرتے ہیں. برطانیہ کے اندر لوکل کاؤنسل اور لوکل جو ان کی باڈی جو لوکل گورنمنٹ ہے وہی سارا اختیار رکھتی ہے, اسی کے پاس سب کچھ ہوتا ہے. ہم انہی کے ماڈل کو فالو کرتے ہیں نا. اسی طرح آپ کہیں بھی دنیا میں چلے جائیں, آپ چائنا میں چلے جائیں جہاں پہ ہمارا خیال ہے کہ شاید وہاں پہ جمہوریت نہیں ہے, وہاں پہ بھی ان کے جو لوکل لیول ہیں, ان کے جو ایڈمنسٹریٹو زونز ہیں, ان کے جو صوبے ہیں, وہ خود مختار کہہ سکتے ہیں حساب تک کی حد تک ان کے پاس اختیارات ہیں. وہ اپنی پالیسیز خود بناتے ہیں, اپنی اکنامک پالیسیز خود بناتے ہیں. تو اس میں پہلے وہی میں نے عرض کروں جیسے میں کہ پہلے ہم یہ اس چیز کو کر لیں کہ کیا ہم نے لسانی بنیاد پہ کرنا ہے, انتظامی امور کے تحت کرنا ہے, ہم نے کس لیے کرنا ہے. اور اگر میرے سامنے سے بہت ساری جو گزر رہی ہیں آج کل, کوئی کہہ رہے ہیں 30 صوبے بنا دو, کوئی کہہ رہے ہیں 32 صوبے بنا دو, کوئی کہتے ہیں 20 صوبے بنا دو, کوئی کہتے ہیں جو پری پارٹیشن کی جو ڈویژن تھی ان کو صوبہ کر لو, کوئی کہتے ہیں ہر ڈویژن جو آ جائے اس کو الگ ایک صوبہ کر دو. تو بہت ساری مختلف تجاویز اس وقت ہوا میں ہیں. پہلے تو بیٹھ کے کہیں پہ سنجیدہ لوگ اس چیز کا فیصلہ کریں کہ انہوں نے کرنا کیا ہے اور کرنا کیا چاہتے ہیں. پھر میں وہی ایلس ان ونڈرلینڈ کی مثال دوں گا کہ جانا کہاں ہے. راستے کا تعین اس وقت ہوگا جب ہمیں پتا ہوگا کہ جانا کہاں ہے. اگر سر آپ مثالیں بہت اچھی دے رہے ہیں, لیکن مین پوائنٹ ہے اختیارات کی نچلی سطح تک منتقلی. وفاقی حکومت نے 17 محکمے دینے تھے صوبائی حکومتوں کو, ابھی تک وہ منتقل نہیں کیے گئے. تو آپ تو اس لوکل باڈی سسٹم کی بات کر رہے ہیں جس نے ماضی میں کہیں ڈیلیور کیا تھا, لیکن اب تو وہ سسٹم بھی کہیں دکھائی نہیں دے رہا. تو اب عوام کا کیا پرسان حال ہوگا, ہماری آنے والی نسلیں کہاں سٹینڈ کریں گی؟ اگر وہ جو اختیارات ہیں وہ 4 صوبوں میں نہیں ٹرانسفر ہوئے تو کیا وہ مطلب 20, 25, 23 جو بھی ہم کہیں گے ان صوبوں میں وہ ٹرانسفر ہو جائیں گے؟ میرا پھر وہی آپ سے ہی اگر آپ نے جو کہا کہ 18ویں ترمیم میں یہ چیزیں ٹرانسفر ہونی تھی اور نہیں کی وفاق میں, تو جس وقت زیادہ صوبے ہو جائیں گے تو کیا زیادہ صوبوں میں وہ ٹرانسفر کر دیں گے؟ 4 میں تو کر نہیں رہے. لیکن سر جب دکھے گا کہ دوسرا صوبہ اچھے سے ڈیلیور کر رہا ہے اور اپنی کرسی خطرے میں ہے, تو ڈیفینیٹلی اپنی کرسی بچانے کے لیے لوگ اس کمپٹیشن میں ضرور آئیں گے اور اپنے ہی مفاد کے لیے اور اقتدار کے دوبارہ حصول کے لیے وہ ڈیلیور کریں گے کسی بھی قیمت پر. بہت شکریہ. محسن لغاری صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے اور انہوں نے اپنا جو پوائنٹ ہے ہمارے سامنے رکھا صوبوں کے حوالے سے. ہمیں پروگرام میں آگے بڑھنا ہے اور بات کرنی ہے انسداد دہشت گردی. عدالت سے ضمانت منظور ہونے کے بعد لاہور کی کوٹ لکھپت جیل سے علیمہ خان کے بیٹے شاہریز کو رہا کر دیا گیا ہے, جبکہ اے ٹی سی نے دوسرے بیٹے شیر شاہ بھی جناح ہاؤس حملہ کیس میں ضمانت پر رہا کر دیے ہیں. انسداد دہشت گردی عدالت کے جج منظر علی گل نے محفوظ فیصلہ سنایا. پولیس نے جناح ہاؤس کیس میں شیر شاہ کو گرفتار کیا تھا. بانی پی ٹی آئی کے بھانجے شیر شاہ کی جناح ہاؤس کیس میں درخواست ضمانت پر سماعت ہوئی. اس دوران شیر شاہ کی جانب سے رانا مدثر عمر ایڈوکیٹ نے دلائل دیے. وکیل رانا مدثر نے عدالت کو بتایا کہ اس مقدمے میں اب تک ملزم کی حد تک چالان نہیں آیا. ٹرائل نہ جانے کب شروع ہو, لہٰذا لامحدود وقت تک ملزم کو قید نہیں رکھا جا سکتا. وکیل کا کہنا تھا کہ شیر شاہ کے خلاف پولیس فائل پر کوئی بیان موجود نہیں ہے. 28 ماہ تک گرفتاری نہیں کی گئی, اچانک گرفتار کر لیا گیا. بانی پی ٹی آئی کی فیملی ہونے کے باعث انتقامی کارروائیاں کی جا رہی ہیں. شیر شاہ کے وکیل نے بتایا کہ ملزم کے خلاف ریکارڈ پر کوئی ثبوت نہیں ہے اور ملزم کسی ہنگامہ آرائی میں بھی ملوث نہیں, جبکہ ایسے ملزمان جن پر شیر شاہ سے زیادہ سنگین الزامات تھے انہیں ضمانت دے دی گئی. وکیل شیر شاہ نے کہا کہ شیر شاہ سے ڈنڈے کی پلانٹڈ ریکوری کرائی گئی ہے. شریک ملزم کے بیان کی روشنی میں گرفتاری پر یہ عدالت ڈاکٹر یاسمین راشد کو مقدمے سے ڈسچارج کر چکی ہے. اس مقدمے میں گرفتار تمام ملزمان کی ضمانت منظور ہو چکی ہے. وکیل رانا مدثر نے عدالت کو بتایا کہ شیر شاہ پر ایسا کوئی الزام نہیں کہ اس نے توڑ پھوڑ کی ہو, صرف ایک ملزم کی نشاندہی پر کسی دوسرے کو ملوث نہیں کیا جا سکتا. انہوں نے اے ٹی سی لاہور سے استدعا کی کہ عدالت شیر شاہ کی ضمانت منظور کر کے رہا کرنے کا حکم دے, جس کے بعد لاہور کی انسداد دہشت گردی عدالت نے جناح ہاؤس کیس میں شیر شاہ کی ضمانت منظور کر لی. عدالت نے 1 لاکھ کے ضمانتی مچلقوں کے عوض ضمانت منظور کی. اس سے قبل گزشتہ روز انسداد دہشت گردی عدالت لاہور نے علیمہ خان کے دوسرے بیٹے شاہریز خان کی جناح ہاؤس حملہ کیس میں درخواست ضمانت منظور کی تھی اور ملزم کو رہا کرنے کا حکم دیا تھا. اسی معاملے پر ہم بات کر لیں گے. نعیم پنچوتا صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں. نعیم صاحب, یہ تو بڑی اچھی خبر ہے علیمہ خان صاحبہ کے لیے, لیکن پی ٹی آئی اس خبر کو کس طرح سے دیکھ رہی ہے, کیونکہ بہت سے ایسے ملزمان ہیں جو 9 مئی کے کیسز میں ابھی تک اندر ہیں اور علیمہ خان صاحبہ کے بیٹے یہاں گرفتار ہوتے ہیں, یہاں ان کی ضمانت اور رہائی ہو جاتی ہے, تو اس پر آپ کیا کہیں گے؟ دیکھیں, بہت شکریہ, بڑی نوازش آپ نے موقع دیا جی.
دیکھیں جو شیر شاہ کا معاملہ ہے یا شاریز کا معاملہ ہے، یہ صرف اور صرف اس وجہ سے سارا ان کو گرفتار کیا گیا یا مقدموں میں امپلیکیٹ کیا گیا، ان کی گرفتاری ڈالی گئی کہ وہ عمران خان کے بھانجے ہیں اور علیمہ خان کے بیٹے ہیں۔ اب آپ یہ دیکھ لیں کہ حسان نیازی دوسری طرف ملٹری کسٹڈی کے اندر جس طرح رکھ کے ان کو سزا دی گئی، حالانکہ سویلین کا ملٹری ٹرائل نہیں ہو سکتا۔ اچھا، سپریم کورٹ نے یہ کہا کہ 45 دن کے اندر اپیل کا قانون جو ہے وہ بنایا جائے، تو اس پہ اپیل کا قانون بن نہیں سکا۔ اگر اپیل کے لیے قانون بنتا تو اس کی بیل کی طرف بھی معاملہ بڑھتا۔ ان کے ساتھ ہی حیدر مجید تھے، ان کو بیل مل گئی۔ تو یہ بالکل غلط تاثر ہے کہ کوئی ایسا معاملہ جس کے ذریعے جو ہے وہ طے ہو کے اور یہ ان کی بیل ہوئی ہے، بالکل بیل بنتی تھی، کیونکہ 7 لوگوں نے ایفیڈیوٹس دیے شاریز کی طرف سے کہ وہ اس وقت لاہور کے اندر موجود ہی نہیں تھے۔ اور جہاں تک شیر شاہ کی بھی بات ہے تو 2.5 سال کے بعد آپ کو ڈنڈا ملا ہے، کسی بندے کا کسی جگہ پہ کھڑے ہونا کیا اس کا یہ قصور ثابت کر سکتا ہے کہ وہ وہاں پر جا کر اس نے کہیں حملہ کر دیا یا انسٹیگیٹ کر دیا؟ آپ کو ایویڈنس پیش کرنی پڑتی ہے، تو ان کے پاس کوئی ایویڈنس نہیں تھی۔ آج الحمدللہ ہم سمجھتے ہیں جو بیل ملی ہے دونوں کو، لیکن پنچوتا صاحب پارٹی کے اندر تو تحفظات تھے پہلے سے ہی۔ علیمہ خان صاحبہ کے بیٹوں کو لے کر پہلے شیر افضل مروت صاحب نے اس کو پوائنٹ آؤٹ کیا کہ وہ بھی اس جگہ پر موجود تھے، تو انہیں اریسٹ کیوں نہیں کیا گیا؟ اب جب اریسٹ ہو گئے تو فوراً رہائی۔ پارٹی کے اندر کوئی ایسا اختلاف نہیں ہے۔ باقی شیر افضل صاحب کے حوالے سے خان صاحب نے فیصلہ خود کیا ہوا ہے، وہ آپ کو پتہ ہے۔ پارٹی کے اندر تو ہم موجود ہیں، کسی کا کوئی اختلاف نہیں ہے۔ عمران خان کی بہنیں بڑی دلیری کے ساتھ تمام معاملات کو لے کر چل رہی ہیں۔ وہ ہر بھائی کو ایسی بہنیں نصیب نہیں ہوتی جس طرح وہ بہنیں ہو کے فرض بھائیوں کی طرح ادا کر رہی ہیں کہ جیسے وہ عمران خان کے بھائی ہیں، تو ان کو تو سراہنا چاہیے۔ پوری قوم ان کی مقروض ہے کہ جس طرح انہوں نے ساتھ دیا اس معاملے کے اوپر کہ عمران خان جو اس وقت پاکستان کی خودداری کی جنگ لڑ رہے ہیں، پاکستان میں نظام انصاف کی جنگ لڑ رہے ہیں، رول آف لا کی جنگ لڑ رہے ہیں، جمہوریت کی جنگ لڑ رہے ہیں، تو یہ ایسا معاملہ نہیں ہے۔ آپ اس نظر سے دیکھیں کہ جس طرح ان کو اپنی پنچوتا صاحب جس انداز سے آپ تعریف کر رہے ہیں عمران خان صاحب کی بہنوں کی، تو مستقبل میں یہ سوچا جا سکتا ہے کہ پارٹی قیادت انہیں سونپی جائے؟ دیکھیں، ان کا سیاست کے ساتھ کوئی لینا دینا نہیں ہے۔ ہمیشہ جب سیاسی سوال ان سے کیا جاتا ہے تو وہ سمپل بات کرتی ہیں کہ عمران خان اپنے بھائی کا صرف پیغام آپ تک پہنچاتی ہیں، کیونکہ رسائی تمام رفقا کی لوگوں کی محدود ہوتی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ہم سیاست کے اندر جو ہے وہ شامل ہونا چاہتے ہیں یا ہم پی ٹی آئی کے جو حصہ ہیں، ہم بہنیں ہونے کے ناطے اپنے بھائی کے لیے آواز بلند کر رہی ہیں۔ آپ اس بات کو ضرور اجاگر کیجئے کہ جن لوگوں نے شاریز کو یا شیر شاہ کو جس طرح اٹھایا، کیا اب ان کے خلاف بھی کارروائی ہوگی؟ کیا آپ نے ایک ریمانڈ غیر قانونی طریقے سے جو ہے عدالت بھی غلط اس نے فیصلہ کیا جو فزیکل ریمانڈ دیا، کیا اس عدالت کو بھی کوئی پوچھنے والا ہوگا کہ کس بنیاد کے اوپر آپ نے دیا، پھر آج بیل آپ کیوں دے رہے ہیں؟ تو جب کوئی ثبوت ہی نہیں ہوتے تو اس کو آپ کتنا عرصہ تک لٹکا سکتے ہیں؟ مسئلہ یہ ہے کہ 26ویں ترمیم کے بعد عدالتوں سے تمام اختیارات لے لیے گئے ہیں اور وہ ساری صورتحال کا ہمیں سامنا ہے، لیکن کم سے کم کوئی ایسی چیز ان کے سامنے کوئی نظر ان کو آتی تو پھر بیل کینسلیشن کی طرف یہ بڑھتے۔ بیل ہوئی یقیناً قانون حرکت میں آئے گا ایسے لوگوں کے لیے بھی، لیکن پارٹی کے اندر بھی بہت سے لوگوں کے تحفظات ہیں اور بہت سے بیانات سامنے آئے اس معاملے پر۔ کیا ان لوگوں کے خلاف بھی کوئی کارروائی ہوگی پارٹی کے اندر؟ کسی نے کوئی ایسا بیان نہیں آ کے ٹی وی کے اوپر جا کر دیا۔ باقی جس کی آپ نے پہلے بات کی اس کے بارے میں بتا چکا ہوں کہ ان کا سٹیٹس کیا ہے۔ باقی رہ گئی بات یہ ہے کہ ہم تمام لوگ جو ہیں ان کو سراہتے ہیں، اور عمران خان کی بہن کے اوپر تنقید کرنا یا ان کی اہلیہ کے اوپر تنقید کرنا یا ان کے بھائیوں کے اوپر تنقید کرنا، تو میرا خیال میں وہ پارٹی کا تو پھر عمران خان کا تو وفادار تو نہیں ہے، وہ عمران خان کا دشمن ہے جو اس کے خاندان کے اوپر کیچڑ اچھال رہا ہے۔ جو شخص بھی، یا تو دیکھیں نا آپ، عمران خان خود کہے کہ میری فیملی جو ہے میرے ساتھ ٹھیک نہیں ہے، تو پھر کوئی اور کہے تو پھر جواز بھی بنتا ہے۔ جب عمران خان اپنی بہنوں کی تعریف کرتے ہیں، اپنی اہلیہ کی تعریف کرتے ہیں، ٹویٹس کے اندر آتا ہے کہ وہ کس طرح ان کا خاندان جو ہے فیس کر رہا ہے اور ڈٹ کے فسائد کا سامنا کر رہا ہے، تو میرا خیال میں کوئی اگر کرتا بھی ہے تو وہ پارٹی کا جو ہے وہ خیرخواہ نہیں ہو سکتا۔ اچھا پنچوتا صاحب، جس طرح سے آپ کہہ رہے ہیں کہ عمران خان صاحب کی بہنیں جس انداز میں لڑ رہی ہیں اپنے بھائی کے لیے اور بھائی بھی بہنوں کی تعریف کر رہے ہیں، یہ بتائے گا کہ سب سے زیادہ ملاقات فیملی کی جب ہوتی ہے تو ہم نے علیمہ خان صاحبہ کو دیکھا کہ وہ باہر آتی ہیں، میڈیا سے گفتگو کرتی ہیں۔ خان صاحب جو بھی فیصلے لیتے ہیں ان فیصلوں پر علیمہ خان صاحبہ کیا کسی حد تک اثر انداز ہوتی ہیں؟ نہیں، دیکھیں مثال کے طور پر اگر میں ملوں، باہر کی انفارمیشن خان صاحب کو دینی ہے یا بہنیں ملتی ہیں، وہ باہر کی انفارمیشن دیتی ہیں کہ یہ حالات ہیں، دہشت گردی یہ صورتحال ہے، فلڈ آیا ہوا ہے، افغانیوں کو نکالا گیا، فلاں ہو گیا ہے، یا وہاں ایشو یہ بنا ہوا ہے،
تو اس کو یہ نہیں کہا جا سکتا کہ وہ کوئی اثر انداز ہوتی ہیں. فیصلہ عمران خان کا ہوتا ہے. پہلے بھی وہ بہنیں باہر تھیں, خان صاحب بھی موجود تھے. کبھی آپ نے سنا کہ علیمہ خان کے کہنے کے اوپر عمر یوب کو سیکرٹری جنرل لگایا گیا ہو یا کسی اور کو چیئرمین لگایا گیا ہو؟ تو عمران خان خود فیصلے کرتے ہیں, ان کے پاس انفارمیشن کی حد تک کوئی جا کر بات کرتا ہے تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ وہ لگوا رہا ہے, یہ کر رہا ہے. باہر کے حالات کو آگاہ کرنا ہمارا فرض ہے, کیونکہ عمران خان صاحب تک انفارمیشن. پنچوتا صاحب لاسٹلی بتا دیجیے, خان صاحب کا سوشل میڈیا, ایسی خبریں بھی ہیں کہ علیمہ خان صاحبہ رن کرتی ہیں, کیا یہ بات درست ہے؟ دیکھیں, یہ بڑا آپ نے اچھا سوال کیا, کیونکہ جب شیر شاہ اور شاریز کو گرفتار کیا گیا تھا تو ایک پوری کمپین جو ہے وہ چلائی گئی تھی کہ یہ اکاؤنٹس کو لیڈ کرتے ہیں, اکاؤنٹس کے ہیڈ ہیں, یہ آپریٹ کرتے ہیں. تو وہ کہیں پر اس مقدمے کے اندر کسی جگہ کے اوپر تفتیش کے اندر ایسی چیز نہیں یہ اسٹیٹ جو ہے وہ لے کر آ سکتی. ٹھیک ہے, آپ کہیں کہیں یہ چیز ثابت نہیں ہو سکی, لیکن یہ سوال تو ابھی بھی اپنی جگہ موجود ہے کہ کون ان سوشل میڈیا کو لیڈ کر رہا ہے. پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے, ہمیں اجازت دیجیے, اللہ حافظ.